अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एजुकेशन फॉर ऑल फोरम के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। था आपको, लेकिन आपने उन पब्लिक स्कूलों को नहीं दिया, कॉलेजेस को नहीं दिया, यूनिवर्सिटीज को नहीं दिया, एसओपीज को इंश्योर नहीं किया, जिसकी जिम्मेदार गवर्नमेंट थी। अभी आपने पिछले दिनों देखा जनाब असद उमर साहब ने, आपने देखा शफकत महमूद वजीर तालीम ने, आपने देखा तमाम सूबाई वज़रान तालीम ने ये इतराफ़ किया है कि तालीमी अदारों में एसओपीज को भरपूर इंश्योर किया गया है। जो हमारी इस पॉइंट की दलील है, इतराफ़ है कि तालीमी अदारे जिम्मेदार हैं। आज अगर हमारा बच्चा, आज अगर हमारा टीचर, आज अगर हमारा कोई भी पाकिस्तानी महफूज है तो वो महज सिर्फ तालीमी अदारे हैं जहां महफूज है। लेकिन जब भी शब-खून मारा जाता है तो तालीमी अदारों पे मारा जाता है। अरे भाई, जलसा जुलूस तुम बंद नहीं कर रहे हो और डंडा लेके फिर दोबारा तालीमी अदारों के पीछे आ गए हो। और इस वक्त सिचुएशन ये है कि हमारे तालीमी अदारे, आपने स्मार्ट सिलेबस भी कर दिया, उसके बावजूद भी सेशन के अंदर दिन कुछ नहीं बचे, आप फिर बात कर रहे हैं कि जनाब तालीमी अदारे बंद कर दो। क्यों भाई, क्या कसूर है हमारी औलादों का? हमारा वो 7.5 करोड़ बच्चा जिनको तुमने 8-10 माह तालीम के जेवर से दूर रखा, पूरी दुनिया इस वक्त सेकंड वेव में एक ऐसा आपका कंट्री नहीं है कि जिसने तालीमी अदारे बंद किए हो। तो पाकिस्तान क्यों? इस वक्त उन 15 लाख टीचर में से अभी भी 7 लाख मेरा टीचर बेरोजगार है। आप उनको क्यों नहीं उनका हक लेने देते? मेरे बच्चे को 25A आर्टिकल स्टेट रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आईनी जिम्मेदारी आपकी है। आप अगर वो जिम्मेदारी अदा नहीं कर रहे तो तुम मेरी औलादों को घरों में तालीम दो, और वो आप देंगे नहीं क्योंकि आपका ऑनलाइन फैसिलिटी नहीं है और ना ही आपके पास तालीम घर मौजूद है। इन हालात के अंदर जब आपके पास ना तो तालीम देने का कोई प्लेटफॉर्म मौजूद है, यूनेस्को, यूनिसेफ और आपने ये देखा यूएनओ, वर्ल्ड बैंक, इन सब की ये एडवाइजरी है कि तालीमी नुकसान जो अब तक हो चुका है ये कोरोना से, कोविड से बड़ा नुकसान है, लिहाजा किसी भी सूरत में तालीमी अदारे बंद ना किए जाएं। ये इंटरनेशनल एडवाइजरीज हैं। इस वक्त जो WHO है और जो यूनिसेफ है, उनका ये कहना है कि 36 लाख बच्चों में से एक बच्चे के मुतासर होने का खर्चा है, क्योंकि अल्लाह ने उसका जो इम्यूनिटी 1% मेरा पेरेंट जो है गैलप सर्वे के मुताबिक और बहुत से दिगर सर्वों के मुताबिक वो ये कह चुके हैं कि खुदा के लिए हमारे बच्चों को तालीमी हक दो, उनको तालीम दो, उनके तालीम के दरवाजे बंद ना करो। लेकिन आप लोग क्यों इस तालीम के पीछे पड़ चुके हैं? अभी मेरा वजीर तालीम पंजाब और वजीर तालीम सिंध ये कह चुका है कि विंटर वेकेशन नहीं होंगी। अभी मेरा जो है वो बाकी जो लोग हैं अरबाब इख्तियार, अभी मेरा प्राइम मिनिस्टर कह चुका है कि इस तालीमी अदारे बंद नहीं होंगे। तो क्यों आप फिर ये अनसर्टनिटी क्रिएट कर रहे हैं? क्यों आप बार बार हमारे लोगों को मजबूर कर रहे हैं कि वो तालीम से दूर हों? पेरेंट्स को हम इतमाद दे रहे हैं, पेरेंट अपने बच्चों को इतमाद के साथ भेज रहे हैं। रोज कोई खबर उठती है, रोज कोई मिनिस्टर उठता है, रोज कोई ना कोई एक शोशा छोड़ा जाता है जिससे अनसर्टनिटी क्रिएट होती है। आज अगर आप देखें तो इस वक्त पूरी दुनिया के, चाहे वो यूरोपियन कंट्रीज हैं, यूके है, यूएसए है, तालीमी अदारे खुले हैं। हम अपने एशिया में देखते हैं, इंडिया, ईरान, चाइना, तालीमी अदारे खुले हैं। बांग्लादेश, तालीमी अदारे खुले हैं। आप चले जाए मलेशिया, इंडोनेशिया, सिंगापुर, आप वहां देखें तालीमी अदारे खुले हैं। हांगकांग में खुले हैं, ताइवान में खुले हैं। तो मेरे बच्चों को क्यों हक नहीं? रशिया में खुले हैं, मेरे बच्चे को क्यों हक नहीं? इसलिए इन हालात में हम इस्तदा करेंगे जनाब प्राइम मिनिस्टर साहब आपसे, जनाब चीफ जस्टिस साहब आपसे, जनाब आर्मी चीफ आपसे, तमाम गवर्नर साहबान से, तमाम चीफ मिनिस्टर साहबान से कि खुदा के लिए हमारी औलादों को पढ़ने दो, उन्हें जीने दो, उनको उस्ताद दो, उनको क्लासरूम दो, उनको तालीमी अदारे दो, ताकि वो भी अपना तालीम का आईनी हक हासिल कर सकें। आपसे इल्तमास है, आपसे दरख्वास्त है कि इसको रिव्यू करें, इस तजवीज़ को ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल फेडरेशन
پورے ملک کے اندر مسترد کر چکی ہے. سندھ والے منسٹر نے واضح کیا ہے کہ وہ چھٹیاں نہیں کریں گے. پنجاب کہہ چکا ہے چھٹیاں نہیں کریں گے. ونٹر ایریا میں ویسے بمشکل 15 دسمبر کو چھٹیاں ہو جانی ہیں, تو ویسے ہی 1 ماہ آخری بچا ہے, سلیبس کمپلیٹ نہیں ہے. آپ کی جو بلوچستان کا سیکٹری ایجوکیشن ہے وہ نوٹیفکیشن جاری کرتا پھرتا ہے کہ بغیر ایگزام کے وہ ہم پروموٹ کریں گے. خدا کے لیے پچھلا سال بھی آپ نے تعلیم کا بیڑا غرق کیا, آپ نے یہ سال بھی بیڑا غرق کر دیا ہے. لہٰذا ایک بات ہم واضح کر دیں کہ انشاءاللہ آپ تعلیمی ادارے بند نہیں ہوں گے. اور دوسری بات ہم واضح آپ کو یہ بھی کر دیں کہ جو آپ سے جو استدعا ہے وہ 7.5 کروڑ بچوں کے تعلیمی حق کے لیے. اگر آپ کو لگتا ہے ان تعلیمی اداروں کی ضرورت نہیں تو ٹھیک ہے, ہم پرائیویٹ سیکٹر کوئی نہ کوئی اپنے روٹی روزی ڈھونڈ لیں گے, لیکن میرے 7.5 کروڑ بچے کو جو ایک عام انسان کا بچہ ہے, جو غریب کا بچہ ہے, عام پاکستانی ہے, اس کو اس کے دروازے تک اپنا آئینی حق لینے کا حق ہے, وہ ان کو تمہیں حق دینا ہوگا. اور میں یہ سمجھتا ہوں اس موقع کے اوپر پھر ایک دفعہ میں استدعا کروں گا چیف جسٹس آرمی چیف اور پرائم منسٹر, خاص طور پہ NCOC کے اراکین کو, یہ اتنا بڑا جلسہ ہو رہا ہے, اگر وہ جلسے برقرار رہیں گے اور تعلیم کے اور باقی شعبہ جات کے دروازے آپ بند کریں گے تو شاید کرونا تو کسی کو کچھ کہے یا نہ کہے, لیکن بھوک, بے روزگاری ضرور کہے گی, بربادی ضرور ہوگی. اور ہمارا پاکستانی جو مر رہا ہے اس کے ذمہ دار وہی لوگ ہیں جو کرونا پھیلا رہے ہیں. آپ کا بہت شکریہ, آپ تمام یہاں میڈیا تشریف لائے اور آپ کی وساطت سے ہم نے اپنی استدعا آپ کے ذریعے ارباب اختیار تک پہنچا دی. آج پورے پاکستان کے اندر پریس کانفرنسز کے ذریعے ہم اپنا میسج ارباب اختیار تک پہنچا رہے ہیں. آج لاہور, کراچی, کوئٹہ, پشاور, اسلام آباد, گلگت اور میرپور اور مظفر آباد, تمام بڑے شہروں میں, چاہے وہ ملتان ہے, چاہے وہ راولپنڈی ہے, چاہے وہ فیصل آباد ہے, چاہے وہ سکھر ہے یا حیدرآباد ہے, ہماری پریس کانفرنسز ہو رہی ہیں, اور جس کا بنیادی مقصد ارباب اختیار کو اپیل کرنا اور التجا کرنا. اور یقیناً ہمیں امید ہے کہ ہماری درخواست پہ, ہماری التجا کو جو مد نظر رکھا جائے گا. یا آج ہمارے یہاں پیرنٹ بھی نمائندے یہاں کھڑے ہیں, یہاں پہ تعلیم سے وابستہ لوگوں کے بھی نمائندے کھڑے ہیں, ہمارے پاس یہاں ٹیچرز بھی کھڑے ہیں. ان سب کی موجودگی میں اور آپ کی یہاں موجودگی میں ہم درخواست کر رہے ہیں ایک دفعہ پھر تمام ارباب اختیار سے کہ اگر آپ اس ملک پہ رحم کریں, ایک تو جلسے جلوس اور جو اصل کرونا پھیلانے کے ذمہ دار ہیں تمام سیاسی قائدین سے بھی التجا ہے کہ یہ سلسلہ بند کیا جائے. دوسری بات کہ اگر آپ نے یہ سلسلہ بند نہیں کیا اور تعلیمی اداروں کو برباد کرنے کے لیے دوبارہ بند کرنے کی آپ نے یہ پلاننگ کی, اس کو ہم مسترد کرتے ہیں اور ہم اپنا آئینی حق احتجاج کا رکھتے ہیں. لیکن ہمیں یقین ہے کہ انشاءاللہ جب ہمارے وزراء خود مان رہے ہیں کہ تعلیمی ادارے بہترین پرفارم کر رہے ہیں, SOPs کا خیال کر رہے ہیں, تو ہمیں یقین ہے کہ وہ ہماری التجا اور درخواست کو ضرور جو ہے وہ عزت افزائی کریں گے اور اس سے اگلے جو فیز ہیں اس کی نوبت نہیں آئے گی. اور ادروائز ہم اپنے بچوں کی تعلیم کا حق لینے کے لیے یقیناً اپنا تمام آئینی اور قانونی حق جو ہے وہ انشاءاللہ استعمال کریں گے. اب میرے قائدین بھی یہاں موجود ہیں, پیرنٹس کے نمائندے, کوئی سوال اگر آپ کرنا چاہیں ویلکم. دوستو اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو حوصلہ افزائی کے لیے ہماری ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, کمنٹس دیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. پاکستان زندہ باد.